बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के केस का जो तफसीली फ़ैसला होना था जनवरी को आया है, उस पर ये दूसरी मेरी वीडियो है। इसमें हम बात करेंगे कि क्या सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए एहतसाब का दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद कर दिया गया है, और दूसरा इस पर भी कि ये जो एक लॉजिक दी गई है कि किसी भी जज की अहलिया उसके बच्चे वो करोड़ों रुपए बना लें, असासे बना लें, जायदादें बना लें, उनसे सवाल नहीं किया जा सकता। यानी एक तरह से तो आप कह सकते हैं कि, और ये सवाल सब लोग सोशल मीडिया पर उठा रहे हैं कि क्या अब पाकिस्तान में किसी जज का एहतसाब नहीं हो सकता। इसमें पहले तो जो मामला है वो है कि जो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की अहलिया के हवाले से और बच्चों के हवाले से FPR को तहकीकात का हुक्म जारी किया था जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब ने, जस्टिस जो है वो सजाद अली शाह साहब ने, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने, जस्टिस काजी मोहम्मद अमीन साहब ने, और उस वक्त उनके साथ जस्टिस फैसल अरब साहब थे जो रिटायर हो गए, और साथ वो दो जजेस जो बाद में काजी फ़ाइज़ साहब के हक़ में आ गए, जस्टिस मज़हर आलम मियां खैल साहब और जस्टिस मंजूर मलिक साहब। तो उसके बारे में लिखा गया है कि दरख्वास्त गुजार सरीन ईसा और उनके बच्चे जो कि प्राइवेट शहरी हैं, उनके टैक्स अमूर का आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत अदालत की ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन को इन्वोक करने और कार्रवाई को बरकरार रखने की ज़रूरी शराइत के साथ कोई तल्लुक़ नहीं था। मज़ीद ये कि दरख्वास्त गुजार सरीन ईसा के टैक्स मामले को सुप्रीम जुडिशल कौंसिल नहीं भेजा जा सकता था, क्योंकि सुप्रीम जुडिशल कौंसिल का रोल और दायरा इख्तियार आला अदलिया के जजेस के कंडक्ट और सलाहियत के मामला तक महदूद है। उसके पास किसी ऐसे फ़र्द के मामला को देखने का मैंडेट नहीं जो आला अदलिया का जज ना हो। इम्प्यूट अहकामात सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के स्कोप को आइनी मैंडेट से बढ़ाते हैं और इसे वो दायरा इख्तियार और अथॉरिटी देते हैं जो उसे आइन के तहत नहीं दी गई। अच्छा, इसमें क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया था, उमर अता बंदियाल साहब और उनके साथ जो जजेस उस वक्त थे 7 जजेस ने, उन्होंने ये कहा था कि FPR सरीना ईसा साहिबा से उनके बच्चों से सवाल करेगा कि उन्होंने पैसे कमाए कैसे, भिजवाए कैसे, और उन प्रॉपर्टीज़ के बारे में उनकी रसीदें उनसे मांगी जाएंगी, तफसीलात मांगी जाएंगी। फिर ये मामला उन्होंने कहा था कि FPR का मामला रख दिया जाएगा सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के सामने। सुप्रीम जुडिशल कौंसिल इसका जायज़ा लेगी। अगर सुप्रीम जुडिशल कौंसिल ये समझती है कि इसका काजी फ़ाइज़ साहब से कोई तल्लुक़ है तो वो आगे इसको प्रोसीड करेगी, वरना क्लोज़ कर देगी चैप्टर। तो कहीं पर सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म नहीं दिया था कि हर सूरत में काजी फ़ाइज़ साहब से इसका तल्लुक़ इस्टेब्लिश करना है, ऐसी कोई बात नहीं थी। इस फैसले से ये तासुर मिलता है कि जैसे सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को हुक्म दे दिया गया था कि आप ये करें, ऐसा नहीं था। बीवी बच्चों का कंडक्ट लिखा गया है कि किसी भी कानून या जजेस के कोड ऑफ कंडक्ट में ऐसा कुछ नहीं है जिसकी मदद से मुमकिन तौर पर जज को उसकी शरीक हयात और बच्चों के कंडक्ट पर जवाबदेह ठहराया जाए, या किसी और मामले में भी जब तक कोई ऐसा सबूत ना हो कि उसको वो सबूत उस चीज़ को जज के कंडक्ट से जोड़ता हो या जिम्मेदार ठहराता हो। तो यहाँ पर आप ये देख लें कि इससे ये लाइसेंस दे दिया गया है पूरे पाकिस्तान के जजेस को कि वो अब करप्शन करें, लूट मार करें, पैसा बनाएं, फैसलों पे पैसे लें, और अपने बस उन्होंने करना यह है कि वो पैसा उन्होंने अपने बीवी बच्चों के नाम पर रखना है। जब उनसे कोई अथॉरिटी पूछेगी, जब उनसे कोई फोरम पूछेगा कि जज साहब आपके बीवी बच्चों ने ये इतने असासे कैसे बना लिए, इनका सोर्स ऑफ इनकम क्या था, ये इन्होंने पैसे कमाए कैसे, तो जज साहब बड़े आराम से ये कह देंगे कि जनाब जज साहब ये कह देंगे बड़े आराम से कि जनाब ये मेरे बीवी बच्चों का मामला है और मेरे बीवी बच्चे जाने और उनका काम जाने, मुझसे नहीं पूछा जा सकता। तो यानी ये फैसला जो है वो ढाल बन जाएगा उन जजेस के हवाले से जिन जजेस से सवाल किया जाएगा। अब आगे आ जाएं कि किसी जज के खिलाफ जो शिकायत का मामला है उस पर वो फैसले में कहा गया कि चेयरमैन FPR को दिया गया हुक्म कि वो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में रिपोर्ट जमा कराएं, और सुप्रीम जुडिशल कौंसिल से ये कहना कि वो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ किसी किस्म की कार्रवाई का फैसला करने के लिए उस रिपोर्ट को ज़ेरे गौर लाए। उसका चेयरमैन FPR को जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में रिपोर्ट करने की शक्ल में शिकायत दायर करने के हुक्म देने का असर है। यानी वो जो चेयरमैन FPR को कहा गया कि वो तहकीकात करें, दोबारा इसको देखें कि चेयरमैन FPR को दिया गया हुक्म कि वो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में रिपोर्ट जमा कराएं, और सुप्रीम जुडिशल कौंसिल से ये कहना कि वो जस्टिस काजी फ़ाइज़ के खिलाफ किसी किस्म की कार्रवाई का फैसला करने के लिए इस रिपोर्ट को ज़ेरे गौर लाए। उसका चेयरमैन FPR को जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में रिपोर्ट की शक्ल में शिकायत दायर करने का हुक्म देने का असर है। इसलिए चैलेंज शुदा अहकामात ने चेयरमैन FPR को वो करने का इख्तियार दिया जो वो आइन और कानून के तहत नहीं कर सकते। यानी आइन और कानून के तहत चेयरमैन FPR किसी जज के खिलाफ शिकायत नहीं कर सकता सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जो हुक्म दिया उसके तहत उसको ये इख्तियार दे दिया गया कि वो शिकायत कुनिंदा बन जाए। FPR जो चेयरमैन FPR है वो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में किसी जज के खिलाफ वफाकी हुकूमत का मातहत अफसर होने की हैसियत से वो एक आइनी अदालत के जज के खिलाफ बराह रास्त सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को ऐसी शिकायत नहीं कर सकते। सिर्फ वफाकी हुकूमत ऐसा कर सकती है, और वो भी सदर के ज़रिए आइनी तरीक़ाकार को अपनाते हुए। तो ये जनाब उनका ये था
کہ چیئرمین FBR نہیں یہ رپورٹ بھیج سکتے، سپریم کورٹ نے غلط احکامات دیے ہیں، اور اگر کوئی چیز بھیج بھی سکتا ہے تو وہ صدر بھیج سکتا ہے، اور صدر جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کو بھیج سکتا ہے، اور اس کا بھی جو صدر نے پہلے بھیجی بھی صحیح قاضی فیصل صاحب کے خلاف چیزیں تو اس کو سپریم کورٹ نے اڑا دیا کہ یہ قانونی طور پہ ٹھیک نہیں تھا، یہ ٹھیک نہیں تھا، یہ ٹھیک نہیں تھا۔ اچھا، اب آ جائیں دوسرا سوال کیا تھا اور اس کا جواب کیا دیا گیا۔ جو دوسرا سوال ہے وہ یہ تھا کہ اگر ان احکامات جو کہ چیلنج شدہ تھے، یعنی وہ 19 جون کا فیصلہ سپریم کورٹ کا، اس سے متعلق یہ پایا گیا کہ انہیں اسی انداز یعنی غیر قانونی طور پر جاری کیا گیا، تو کیا انہیں واپس لیا جا سکتا ہے، اور کیا ایسا نظر ثانی دائرہ اختیار کے اسکوپ میں یہ سب کچھ آتا ہے؟ تو اس سوال کے جواب میں کہ جو اگر احکامات وہ غلط تھے جو دیے گئے تو کیا نظر ثانی میں وہ احکامات واپس لیے جا سکتے ہیں، اس پر لکھا گیا ہے کہ اس عدالت کے امپیونڈ احکامات جو درخواست گزار سرین عیسیٰ کو منصفانہ اور بامانی سماعت کا موقع دیے بغیر جاری کیے گئے، جس سے جو نیچرل جسٹس ہے اس کے اصول کی خلاف ورزی ہوئی ہے اور جو متعلقہ قانون اور آئین کے برخلاف تھے، یقیناً نظر ثانی کے ریکارڈ پر نمایاں غلطی کے اسکوپ کے تحت آتے ہیں۔ اس لیے یہ احکامات اس عدالت کی جانب سے آئین کے آرٹیکل 188 کے تحت اپنے نظر ثانی اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے واپس لیے جا سکتے ہیں۔ اس دائرہ اختیار کا استعمال کرتے ہوئے ہم امپیونڈ احکامات کو واپس لیتے ہیں، یعنی وہ احکامات جس کے تحت FBR کو کہا گیا تھا کہ آپ قاضی فیصل صاحب کی بیوی اور بچوں کو نوٹس جاری کریں اور ان سے پوچھیں پیسہ کمایا کیسے، بھجوایا کیسے، یہ ساری چیزیں، وہ تمام احکامات انہوں نے کہا کہ ہم نظر ثانی میں واپس لیتے ہیں۔ اس کے بعد تیسرا سوال جو ہے وہ یہ تھا کہ اگر ان احکامات جو کہ چیلنج شدہ ہیں ان کو واپس لے لیا جاتا ہے تو ان کے نتیجے میں کی گئی کارروائی، جاری شدہ احکامات یا اٹھائے گئے اقدامات کے قانونی اسٹیٹس پر کیا اثر ہوگا؟ یعنی جب سپریم کورٹ کے ان 6 ججز نے وہ 7 ججز کا فیصلہ ہی واپس لے لیا ہے جو انہوں نے FBR کو حکم دیا تھا کہ آپ جسٹس قاضی فیصل صاحب آپ کی بیوی اور بچوں کو جو ہے ان کے بیوی اور بچوں سے آپ سوال کریں، تو جب وہ ان سے سوال کرنے کا حکم بھی واپس لے لیا گیا ہے تو ان سوالات کے نتیجے میں جو FBR کی رپورٹ آئی ہے، جو FBR نے جو انکشافات کیے ہیں، جو FBR نے قاضی فیصل صاحب کی اہلیہ سے جب سوال جواب کیا تو جو اس میں تضادات سامنے آئے، جو غلط بیانیاں سامنے آئیں، جو انکشافات سامنے آئیں، وہ ان کا کیا بنے گا؟ اس کو بھی زبردست انداز سے جو ہے وہ اس کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا گیا ہے، اس کا چیپٹر کلوز کر دیا گیا ہے کہ اس رپورٹ کی طرف بھی آپ نہیں جا سکتے۔ کیسے نہیں جا سکتے؟ وہ کہتے ہیں کہ جب بنیاد کو ہٹا دیا جاتا ہے تو پورا ڈھانچہ گر جاتا ہے۔ اس عدالت کی جانب سے کئی کیسز میں بیان کردہ یہ اصول اچھی طرح سے تسلیم شدہ ہے کہ جب بنیادی حکم قانونی اختیار کے بغیر ہو تو پھر اس پر تعمیر کردہ پورا ڈھانچہ خود بخود زمین بوس ہو جاتا ہے۔ اس لیے عدالت کے ان امپیونڈ احکامات کے نتیجے میں کی گئی کارروائی، جاری شدہ احکامات یا اٹھائے گئے اقدامات ان احکامات پر تعمیر شدہ ایسا ڈھانچہ ہے جو اپنا قانونی اسٹیٹس اور اثر کھو دیتا ہے، کیونکہ ان کے بنیادی احکامات بغیر قانونی اتھارٹی کے قرار پائے، اس لیے ان کا کوئی قانونی اسٹیٹس اور اثر نہیں ہوگا۔ یعنی اس کے ذریعے ان معزز 6 ججز نے، جن میں جسٹس مقبول باقر صاحب، جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس یحییٰ افریدی صاحب، یعنی یہ تو کیونکہ 5 ججز کا ہے، 4 ججز نے یہ لکھا ہے، یحییٰ افریدی صاحب نے اپنا الگ لکھا ہے، لیکن ان کا بھی یعنی اس کے اوپر تو ان کا اتفاق ہے کہ وہ سارا وہ FBR کی رپورٹ ختم ہو گئی۔ تو یعنی جسٹس قاضی فیصل صاحب کے حق میں جو 6 ججز تھے ان میں جسٹس مقبول باقر صاحب، جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس یحییٰ افریدی صاحب، جسٹس مظہر عالم میاں خیل صاحب، جسٹس منظور ملک صاحب اور جسٹس امین الدین خان صاحب، انہوں نے اس فیصلے کے ذریعے FBR کی وہ رپورٹ، FBR کی وہ رپورٹ جو بنائی گئی تھی وہ قاضی فیصل صاحب کی اہلیہ اور ان کے بچوں سے جب سوال کیا گیا، انہوں نے جو جوابات دیے تو ان کے جوابات کی روشنی میں وہ جو رپورٹ تھی وہ تیار کی گئی تھی۔ تو اس رپورٹ کا چیپٹر کلوز کر دیا گیا ہے یہ کہہ کر کہ جب سپریم کورٹ کا یہ اختیار ہی نہیں تھا کہ سپریم کورٹ FBR کو حکم جاری کر سکے کہ وہ 5 سال سے پچھلے معاملات کو دیکھے، وہ کراچی سے ان کا جو دائرہ اختیار ہے انکم ٹیکس کے کمشنر کا، اس کو اسلام آباد کے انکم ٹیکس کمشنر کو دے دے وہ جو کارروائی کا اختیار ہے، اور تیسرے نمبر پر یہ کہ چیئرمین FBR کو کہے کہ وہ رپورٹ سپریم جوڈیشل کونسل کے سامنے رکھے۔ تو جب وہ احکامات ہی غلط تھے تو ان احکامات کے نتیجے میں جو FBR کی رپورٹ تیار ہوئی ہے، جو FBR نے سوال جواب کیے ہیں، وہ پوری کی پوری عمارت اور اس کا ڈھانچہ بھی گر گیا ہے، زمین بوس ہو گیا ہے، ختم ہو گیا ہے۔ تو اس کا ایک مقصد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تاکہ وہ جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس رپورٹ میں جو نئے چیزیں آئی ہیں کہ قاضی فیصل صاحب نے جو اکاؤنٹ چھپایا ہوا تھا ایک، ان کی بیوی جو سوالوں کے جواب نہیں دے سکیں، جو وہ غلط بیانی کرتی رہیں، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ اس رپورٹ کو بنیاد بنا کے حکومت ایک اور ریفرنس نہ بھیج دے سپریم جوڈیشل کونسل کو۔ تو اس لیے اس رپورٹ کو
ختم کر دیا گیا ہے، اس رپورٹ کو فارغ کر دیا گیا ہے، اس کو ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا گیا ہے، بغیر کسی کارروائی کے، بغیر کسی ٹرائل کے، بغیر کسی تحقیقات کے۔ تو یہ ہے جناب میری ان ویڈیوز کا جو میں نے آپ کو کہی تھی پارٹ 2۔ نیکسٹ ویڈیو میں دیگر ایشوز پر بات کریں گے کہ قاضی فائزہ صاحب کو صرف یہ نہیں کہ کلین چٹ دے دی گئی بلکہ ان کے پارسائی کا سرٹیفکیٹ بھی ان کو جاری کر دیا گیا، وہ کیوں کیا گیا اس پہ نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کی ہم سب کا ہمیں ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔